बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन खान और आप देख रहे हैं शानदार तारीख। दोस्तों, नांगा पर्वत 26,600 फुट बुलंद चोटी सिलसिले हिमालय के मगरबी सिरे पर वाक़ है। इस सदी के बहुत से बरसों के दौरान ये चोटी बरतानवी और जर्मनी को हुक्माओं के लिए खौफ व हिरास का शिकार बनी हुई थी। इस चोटी की दहशत की वजह यह थी कि इस चोटी को सर करने की जद्दोजहद में कम व बेश 31 अफराद, जिनमें कुली वगैरह भी शामिल थे, लुक़्मे अजल बन चुके थे। बिलखुसूस जर्मनी के चंद बेहतरीन कोहे पैमा इसकी ढलवानों की नज़र हो चुके थे। नांगा पर्वत की चोटी उनके लिए एक चैलेंज की हैसियत इख्तियार कर चुकी थी और वो इस वक्त तक चैन से नहीं बैठ सकते थे जब तक वो इस चोटी से अपने हलाक शुदा अफराद का बदला न ले लें। और बदला लेने का एक ही तरीका था कि इस चोटी को सर किया जाए, इसे फतह किया जाए। लेकिन क्या इसे फतह करना इतना आसान था जितना कि लोग समझते थे? इसे पहली बार किस तरह अबूर किया गया? दोस्तों, हरमन बोहल कौन था? उन्होंने किस तरह नांगा पर्वत को पहली दफ़ा अबूर किया और उस चोटी पर कदम रखा जिसकी तमन्ना लिए हुए अब तक 31 अफराद बर्फ़ के तोदों के नीचे आकर हमेशा हमेशा के लिए अपने तमन्नाओं के साथ दफन हो चुके थे। तो चलो शुरू करते हैं। इस चोटी को सर करने की पहली मुहिम बरतानिया ने सर अंजाम दी थी। इस मुहिम का सरबराह एल्बर्ट एफ मेमरी था, जो एक मसरूह कोहे पैमा था। यह मुहिम 1895 यानी 1895 में सर अंजाम दी गई थी। इस मुहिम के दौरान वो मारूफ कोहे पैमा 2 गोरकों के हमरा गायब हो गया और इन तीनों का कोई सुराग न मिल सका। ये लोग तकरीबन 21,000 फुट की बुलंदी से गायब हुए थे, जबकि वो चोटी सर करने की जानिब रवां दवा थे। शायद वो बर्फ के किसी ढेर के साथ उस बुलंदी से नीचे फैल गए थे और उनका सुराग भी न मिला था। 37 बरस बाद 1932 में एक जर्मन अमेरिकन पार्टी ने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया, लेकिन ख़राबी मौसम उनकी शिकस्त का बाइस बन गई। 2 बरस बाद एक और जर्मन पार्टी इस चोटी को सर करने के लिए मैदान में उतरी और ये पार्टी भी सानहे का शिकार होने से न बच सकी। ये लोग भी मौसम के हाथों शिकस्त खा चुके थे। बनी नूं इंसान दूसरी मर्तबा मौसम के हाथों शिकस्त खा चुका था। बुलंदी पर तंदो तेज हवाएं चलना शुरू हो चुकी थी और ये सिलसिला कई रोज तक जारी रहा था। वो सामान और हर किस्म के इमदाद से महरूम हो चुके थे। 2 जर्मन, जिनमें वेली मार्कल भी शामिल था, जो 1932 के मुहिम का सरबराह भी रह चुका था, वो दोनों अपने कुलियों के हमरा गुम हो चुके थे और बकाया पार्टी को मजबूरन वापस पलटना पड़ा था। इस साने पर जर्मनी में काफ़ी लेदे हो रही थी, लिहाजा 3 बरस तक किसी ने इस चोटी को सर करने का नाम ही न लिया। 3 बरस बाद एक और पार्टी ने नांगा पर्वत की चोटी सर करने के अज़म का इजहार किया, लेकिन ये पार्टी भी बदकिस्मती का शिकार होकर रह गई। लिहाजा नांगा पर्वत की चोटी को अभी सर करना बाकी था। अभी उस पर किसी इंसान ने कदम ही नहीं रखे थे और अहले जर्मन भी इस चोटी को सर करने की गहरी तमन्ना रखते थे। इसी दौर में वो खुशकिस्मत जिसने नांगा पर्वत को फतह करना था, इंसब्रूक में परवरिश पा रहा था। वो 15 बरस की उम्र का हामिल एक लड़का था। वो गरीब वालिदैन का लख्ते जिगर था। उम्र के मुताबिक इसकी सेहत बेहतर न थी, बल्कि वो जिस्मानी कमजोरी का भी शिकार था। इसके अलावा वो कोई ज़हीन नौजवान भी नहीं था, लेकिन दरहकीकत वो दीगर बच्चों से कतअन मुख्तलिफ वाक़या हुआ। अहले इंसब्रूक अपने पहाड़ों से मोहब्बत करते थे, लेकिन उसकी पहाड़ों के लिए मोहब्बत उन सब से बढ़कर थी और शदीद नौइयत की हामिल थी। उसके अंदर एक जज्बा मौजन था। वो इस जज्बे को ना समझने वाली आग करार देता। पहाड़ों की चोटियों की दुनिया सर करने का जज्बा वो इस जज्बे से कभी आरी ही नहीं हुआ था। उसकी जिंदगी का नस्बुलैन ही यही था। वो किसी भी दलील से कायल नहीं होता था। हरमन बोहल ने पहाड़ों की चोटियों पर चढ़ना था और ज़रूर चढ़ना था। दोस्तों, 10 बरस की उम्र में वो अपने वालिद के हमरा ग्लेन गीजर की चोटी पर चढ़ रहा था, जो इंसब्रूक में वाक़या थी। इसके बाद वो शुमाली पहाड़ी सिलसिले पर तबाह आजमाई कर रहा था और तन तनहा ये कारनामा सर अंजाम दे रहा था। उसके पास इतने पैसे भी न होते थे कि वो पहाड़ों पर चढ़ने के लिए इस्तेमाल होने वाले जूते खरीद सकता। लिहाजा वो आम जूतों के साथ ही अपने कारनामे सर अंजाम देता रहा। 13 बरस की उम्र में उसने अपने स्कूल के एक दोस्त के हमरा 9,000 फुट की बुलंदी पर वाक़े पहाड़ की एक चोटी भी सर कर ली थी। उसके बाद उसने मज़ीद मुश्किल चोटियाँ सर करना शुरू कर दिए। कई मरतबा वो हादसात का शिकार होने से बाल बाल बचा, लेकिन उसके शौक़ में कमी वाक़या न हुई, बल्कि दिन ब दिन इसमें इजाफा होता चला गया। उसके अंदर ये आवाज़ गूंजती थी कि पहाड़ों को सर करने में कामिलियत हासिल करो।
1953 میں ڈاکٹر ہرلنگ کوفر، جس کا تعلق میون سے تھا، اس نے بذات خود کوئی قابل ذکر کوہ پیمائی سر انجام نہ دی تھی۔ اس نے ایک اور مہم کی سربراہی سر انجام دینے کا فیصلہ کیا جو مرکل کی یاد میں تھی، اور بوہل کو دعوت دی کہ وہ بھی اس مہماتی ٹیم میں شرکت کرے۔ وہ پورے جوش و خروش اور جذبے کے ساتھ اس مہم کی تیاری کرنے لگا۔ ہرلنگ کوفر کے علاوہ اس ٹیم میں 9 افراد شامل تھے اور بوہل اس ٹیم کا سب سے کم عمر رکن تھا۔ اس وقت اس کی عمر محض 29 برس ہی تھی۔ اس پارٹی نے گلگت تک بحری اور ہوائی سفر طے کیا اور ماہ مئی میں نشیبی کیمپ قائم کرنے کا مشقت طلب کام شروع کیا۔ 18 جون کو بوہل اور پارٹی کے 3 دیگر ارکان 22,000 فٹ کی بلندی تک پہنچ چکے تھے اور انہوں نے وہاں پر کیمپ نمبر 4 قائم کیا۔ اب چونکہ موسم کی صورتحال ابتر ہو چکی تھی، لہٰذا 14 روز تک ان کا پروگرام ملتوی رہا۔ اس مقام سے بوہل کے نمایاں داستان کا آغاز ہوا۔ ان کی کوشش یہ تھی کہ اس سے بھی بلند مقامات پر کیمپ قائم کیا جائے، جہاں پر آرام کرنے اور مناسب تیاری سر انجام دینے کے بعد ایک پارٹی چوٹی کو سر کرنے کے لیے روانہ ہو۔ بلند ترین مقام پر پہنچنے کے بعد 4 افراد اس کام کے آغاز کے منتظر تھے، اور 2 جولائی کو بوہل اور اس کے دوست نے کیمپ نمبر 5 قائم کرنے کے لیے ایک عارضی مقام کا انتخاب کیا اور ایک چھوٹا خیمہ نصب کر دیا تاکہ اس میں رات بسر کرنا ممکن ہو۔ 2 روز سے موسم حیران کن حد تک بہتر تھا، اور اس رات بوہل اور اس کے دوست نے اچانک یہ فیصلہ کیا کہ انہیں اگلی صبح چوٹی سر کرنے کی ایک کوشش سر انجام دینی چاہیے۔ حالانکہ وہ تکے ماندے تھے اور غذائی قلت کا بھی شکار تھے، اور انہیں کسی قسم کی مدد بھی حاصل نہ تھی۔ ان کے پاس آکسیجن بھی نہ تھی، اور اس علاقے کی تحقیق اور تفتیش بھی سر انجام نہ دی گئی تھی، اور اس مقام پر زیادہ سے زیادہ 15 گھنٹوں تک دن کی روشنی طاری رہتی تھی، اور کبھی کبھار ایسی مشکل چڑھائی بھی درپیش ہوتی تھی کہ ایک تجربہ کار کوہ پیما بھی 1 گھنٹے میں محض 100 فٹ کی بلندی ہی طے کر پاتا تھا اور کھلے آسمان تلے رات گزارتا۔ بوہل اور اس کا دوست یہ سب کچھ جانتے تھے، لیکن بوہل پکا ارادہ کر چکا تھا۔ اس دن موسم بھی خوشگوار تھا اور یہ بہترین موقع تھا۔ صبح 1 بجے وہ مکمل طور پر تیار ہو چکا تھا۔ اس نے مکمل لباس زیب تن کر لیا اور صبح 2 بجے مختصر سے ضروری ساز و سامان کے ہمراہ تنہا ہی نمایاں کارنامہ سر انجام دینے کے لیے چل نکلا۔ جو ہی وہ چوٹی کے نیچے پہلی چٹانوں پر چڑھا، اس وقت سورج نکل چکا تھا اور آسمان بادلوں سے پاک تھا۔ وہ کچھ دیر آرام کرنے کے لیے بیٹھ گیا۔ اس کی گھڑی صبح کے 5 بجا رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ کافی نیچے اس کا دوست آہستگی کے ساتھ چڑھتا چلا آ رہا تھا۔ وہ سورج کی گرمائش پہنچانے والی روشنی میں دوبارہ حرکت میں آ گیا۔ وہ 24,450 فٹ کی بلندی تک پہنچ چکا تھا۔ 10 بجے تک وہ تھکاوٹ سے بےحان ہو چکا تھا۔ وہ نیچے برف کی جانب منہ کر کے لیٹ گیا۔ اسے سانس لینے میں دقت پیش آ رہی تھی۔ وہ درپیش آنے والی مزید مشکلات سے بھی واقف تھا۔ اس وقت تک دوپہر کے 2 بج چکے تھے اور دن کی روشنی کے مزید 5 گھنٹے باقی تھے۔ اس نے چوٹی کے بارے میں سوچنا ہی چھوڑ دیا اور اپنی توجہ محض چند گز کے آگے تک مرکوز کروا لی۔ وہ اوپر ہی اوپر چڑھتا گیا۔ گھنٹوں کے بعد گھنٹے گزرتے گئے اور وہ مزید اوپر کی جانب گامزن رہا، حتیٰ کہ وہ چوٹی کے قریب جا پہنچا اور چٹان کے ایک مینار نے اس کا راستہ روک لیا۔ اگر وہ چکر کاٹ کر آگے بڑھنے کی کوشش کرتا تو اس کے لیے توانائی کی ضرورت درپیش تھی، جو فی الحال اس کے پاس موجود نہ تھی۔ وہ اپنی تمام تر توانائی صرف کر چکا تھا، لہٰذا اس نے اسی سمت سے اوپر چڑھنے کا فیصلہ کیا۔ شام کے 6 بج چکے تھے۔ وہ 26,000 فٹ سے زائد بلندی پر موجود تھا۔ جب وہ چلنے کے قابل نہ رہا تب وہ رینگنے لگا۔ اس نے اپنے اوپر ایک چٹان دیکھی۔ اگرچہ چوٹی اسے دکھائی نہ دے رہی تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ چوٹی اس چٹان کے پیچھے واقع تھی۔ چونکہ اس میں کھڑے ہونے کی سکت باقی نہ رہی تھی، لہٰذا وہ ایک مرتبہ پھر رینگنے لگا اور چٹان تک پہنچنے میں بھی کامیاب ہو گیا۔ اس نے محسوس کیا کہ اب اس میں حرکت کرنے کی سکت بالکل باقی نہ تھی، لیکن وہ چوٹی پر پہنچ چکا تھا۔ اس چوٹی پر پہنچ چکا تھا جس پر ابھی تک کسی انسان نے قدم ہی نہیں رکھے تھے۔ وہ اپنے تخلیق سے لے کر اس وقت تک انسانی قدموں سے ناآشنا رہی تھی، اور اس طرح ہرمن بوہل نے اپنی زندگی کا ایک نمایاں کارنامہ سر انجام دینے میں کامیابی حاصل کر لی تھی۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور کیا آپ اس سے پہلے اس کہانی کو جانتے تھے؟ یہ سب کچھ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں۔